जंग भक्कर रोड पर कैरी डब्बा और कार में खौफनाक तसादुम हुआ। एक खातून 8 अफराद शदीद जख्मी हुए। मकामी पुलिस और रेस्क्यू 1122 ने मौके पर पहुंचकर जख्मियों को RHC अस्पताल मुंतकिल कर दिया। मुनकेरा जंग भक्कर रोड पर कार और कैरी डब्बे में खौफनाक तसादुम पेश आया है, जिसके नतीजे में एक खातून समेत 8 अफराद शदीद जख्मी हो गए। इत्तला मिलते ही मकामी पुलिस और रेस्क्यू 1122 मौके पर पहुंच गई और जख्मियों को तिब्बी इमदाद के लिए RHC अस्पताल मुंतकिल कर दिया। ज्यादा चोटें आने और सीरियस हालत में 4 अफराद को डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल भक्कर मुंतकिल कर दिया गया। कैरी डब्बा पंप पर पेट्रोल डलवाने के लिए मुड़ रहा था तो सामने से आने वाली कार से टकरा गया। दोनों गाड़ियों को पुलिस ने अपनी तहवील में लेकर इब्तदाई कार्रवाई शुरू कर दी। तंगवानी के करीब हैरदीन नहर से निकलने वाली राजवा नहर में 10 फुट चौड़ा शगाफ पड़ गया। शगाफ पड़ने से 30 एकड़ पर गंदम और सरसों की फसल पानी में डूब गई। तंगवानी के करीबी गांव में हैरदीन नहर से निकलने वाला राजवा नहर में 10 फीट चौड़ा शगाफ पड़ गया। 30 एकड़ पर खड़ी गंदम और सरसों की फसल पानी में डूब गई और कई इलाकों में पानी आ गया। काश्तकारों को लाखों का नुकसान हुआ। इत्तला के बावजूद भी आबपाशी अमला मौके पर ना पहुंच सका। पानी आबादी की तरफ बढ़ने लगा तो इलाका मकीनों ने अपनी मदद आप के तहत शगाफ को बंद करने में मसरूफियत सामने दिखाई। मोतिहारी जिले में सस्ता आटा नायाब हो गया। हुकूमत सिंध की जानिब से मुकर्रर करदा 98 रुपए फी किलो वाला आटा मोतिहारी के बासियों ने मुस्तरद कर दिया। मोतिहारी के शहरियों और आसपास के रिहायशियों ने एहतजाजी मुजाहिरा करके नेशनल हाईवे रोड ब्लॉक कर दिया। रोड ब्लॉक होने के बाद सक्खर और कराची जाने वाली कई गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं, जिससे मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इस मौके पर मुजाहिरीन ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मोतिहारी जिले के अंदर कहीं भी मुकर्रर करदा रेट पर आटा नहीं मिलता। इंतजामिया की तरफ से आटे का रेट 98 रुपए फी किलो करके सख्त मुश्किलात में डाल दिया गया है। उन्होंने कहा कि हमें सस्ता आटा फराहम किया जाए, आटे के रेट पर कंट्रोल किया जाए। दूसरी जानिब मुख्तियार कार मोतिहारी और पुलिस हुकाम ने मुजाहिरीन से बातचीत करके रोड खुलवाया। हुकूमत सिंध के दावे धरे के धरे रह गए। अवाम आटे के हुसूल के लिए दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर है। जिला शहीद बेनजीराबाद की तहसील काजी अहमद में अवाम के लिए सस्ते आटे का हुसूल ख्वाब बनकर रह गया। इंतजामिया की जानिब से आटा सप्लाई नहीं किया जा रहा। खवातीन सरापा एहतजाज बन गई हैं। मुजाहिरीन ने मुतालबा किया है कि सस्ता इंतजामिया सस्ता आटा रोजाना की बुनियाद पर फराहम करे। जबकि वजीर आजम और सिंध हाई कोर्ट के हुक्म पर अमल न हो सका, तहसील काजी अहमद और गिरदनवा में आटा 140 से लेकर 150 रुपए फी किलो फरोख्त हो रहा है। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। सस्ते आटे के स्टॉल कायम न होने के खिलाफ शहरियों ने भूख हड़ताली कैंप कायम कर दिया। जाती में आटे की किल्लत और महंगा आटा फरोख्त होने के खिलाफ शहरियों ने असिस्टेंट कमिश्नर जाती के ऑफिस के सामने भूख हड़ताली कैंप कायम कर दिया। आटे की किल्लत और महंगा आटा फरोख्त होने पर शदीद बरहमी का इजहार किया। शहरियों ने कहा कि जाती में सस्ता आटा न मिलने की वजह से गरीब फाका कशी की जिंदगी गुजारने पर मजबूर है। जिला सजावल में कहीं पर भी सस्ते आटे के स्टॉल नहीं लगाए गए। जिले अफसरान सिर्फ अपने दफातर तक ही महदूद होकर रह चुके हैं। शहर में आटा नायाब होकर रह गया है। एक वक्त के खाने के लिए भी आटा नहीं मिल रहा। उन्होंने आला हुकाम से सस्ते आटे की फराहमी यकीनी बनाने का मुतालबा किया है। खानेवाल मरकजी कब्रिस्तान में कॉलोनी नंबर 2 के मुल्हिका गलियों की सीवरेज का गंदा पानी कब्रिस्तान में दाखिल होने से कब्रों का तकद्दुस पामाल होने लगा। अहले इलाका महकमा बल्दिया के खिलाफ सरापा एहतजाज बन गए। तफसीलात देखिए खानेवाल से मोहम्मद शफीक की इस रिपोर्ट में। खानेवाल कॉलोनी नंबर 2 का सीवरेज सिस्टम नाकारा होने की वजह से सीवरेज का गंदा बदबू और ताफुन ज़दा पानी कब्रिस्तान में दाखिल होकर कब्रों की बेहुरमती करने लगा। सीवरेज के गंदे पानी की वजह से कब्रों और कब्रिस्तान का तकद्दुस पामाल होने लगा। बल्दिया की नाअहली की वजह से मरकजी कब्रिस्तान के कॉलोनी नंबर 2 वाले मेन गेट के सामने गंदगी और कूड़ा करकट के ढेर कायम है, जिसकी वजह से अपनों की कब्रों पर आने वाले लोगों को अजियत का सामना है। अहले इलाका कॉलोनी नंबर 2 का कहना था मुतादिद बार बल्दिया में दरख्वास्त गुजारी, लेकिन सीवरेज का मसला जूं का तूं है।
اہل علاقہ نے روز نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا گندا کے کالونی کا سیوریجوں کا پانی جو ہے سارا قبرستان کے اندر مار کیا ہوا ہے، اور جس میں ابھی تک بلدیہ کے ملازمین نے یہاں پر آ کر کوئی ایکشن نہیں لیا، اور سارا قبرستان کے اندر پانی ہے۔ برائے مہربانی ہم بلدیہ کے ٹی ایم اے اور ڈی سی او خانیوال سے بھی اپیل کرتے ہیں کہ وہ آئیں اور یہاں پر آ کر یہ سارا پانی کے مسئلے کو حل کیا جائے، اور قبرستان کا پانی جو ہے جلد سے جلد یہاں سے ختم کیا جائے۔ گندا پانی گلیوں کا، محلوں کا جو بھی ہے وہ قبرستان کے اندر آتا ہے، قبروں کی بے حرمتی کی جاتی ہے، اور یہاں پہ جتنی بھی دفعہ دیکھا گیا تو ابھی تک ایک قبر بھری ہوئی ہے، اس کا ابھی تک پانی نکالا نہیں گیا۔ کل سے اتنی کولے کی ہیں بلدیہ کو، نہیں انہوں نے کوئی سنی۔ اہل علاقہ نے احتجاج کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر خانیوال ذیشان شبیر رانا سے مطالبہ کیا ہے قبرستان میں سیوریج کا گندا پانی داخل ہو گیا ہے، اس کو فی الفور محکمہ بلدیہ سے نکلوایا جائے اور قبرستان کا تقدس پامال ہونے سے بچایا جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد شفیق، روز نیوز، خانیوال۔ خبر شامل کرتے ہیں سندھ کے دوسرے بڑے شہر حیدرآباد سے، جہاں مہنگائی نے پنجے گاڑ لیے، گارمنٹس مارکیٹیں بھی ویران نظر آنے لگی۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ روز بروز بڑھتی قیمتوں نے کاروبار کو ٹھپ کر کے رکھ دیا ہے۔ تفصیلات دیکھیے نوید فاروقی کی اس رپورٹ میں۔ ملک بھر کی طرح حیدرآباد میں بھی مہنگائی نے پنجے گاڑ دیے ہیں، وہیں گارمنٹس مارکیٹیں بھی ویران نظر آ رہی ہیں۔ مہنگائی کا جن کچھ اس طرح بے قابو ہوا کہ چھوٹے بڑے کاروباری حضرات اپنی دکانیں بند کرنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ روز بروز بڑھتی ہوئی قیمتوں نے کاروبار کو ٹھپ کر کے رکھ دیا ہے۔ پوزیشن ہے، مطلب پہلے سے بہت زیادہ فرق آ چکا ہے مارکیٹ کے اندر۔ اب کسٹمر ہمارے کو نظر نہیں آ سکتا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں مارکیٹ کے اندر کہیں پر بھی کوئی کسٹمر آپ کو نظر نہیں آ رہا ہوگا۔ دکانوں کے اندر بالکل سناٹے ہو گئے ہیں، کام ہم ہے نہیں، کاروبار ختم ہو چکے ہیں۔ گورنمنٹ نے وقت نے ہمارے کو بہت زیادہ ذلیل کر دیا ہے، پریشان کر دیا۔ گارمنٹس کے حوالے سے ایسا ہے کہ بھائی جان تقریباً 8 سے 9 مہینے میں ہر چیز ڈبل ریٹ ہو گئے، تو ہم لوگوں کا کام کرنا بہت مشکل ہو چکا ہے اس ٹائم، ٹھیک ہے نا۔ مہنگائی دن بہ دن بڑھتی جا رہی ہے، ہم لوگوں کے پاس جو بھی گاہک آتا ہے وہ اس چیز کو جو ہے نا اوائڈ نہیں کر پا رہا کہ اتنی زیادہ مہنگائی ہوئی۔ ہم لوگوں کو بہت پریشانی ہو چکی ہے اس ٹائم، کاروبار بالکل بھی نہیں ہے، نہ ہونے کے برابر بالکل رہ گیا ہے، ٹھیک ہے نا۔ باقی یہ ہے کہ آئندہ آنے والے وقت میں مزید اور مہنگائی کے اشاعت ہیں، جس کی وجہ سے ہم لوگ کا روزگار بالکل ختم ہوتا جا رہا ہے۔ لیکن جہاں تک ہم بات کرتے ہیں تو کہ ایکسٹرا آرڈنری ہے، جب انسان کے پاس ایکسٹرا اماؤنٹ ہوتا ہے، منی ہوتی ہے، پاکٹ منی ہوتی ہے، تو انسان پرچیزنگ کرتا ہے۔ انسان ابھی جو ہے نا صرف دال، آٹا، چینی اور ڈیری کی جو بیسس کی روزمرہ کی زندگی جو چیزیں ہوتی ہیں اسی کے اندر انسان محدود ہو کے رہ گیا۔ گارمنٹس کا جہاں تک بات ہے، جیولری کا یا لیڈیز کا کاسمیٹکس وغیرہ کا، وہ تقریباً 80% کام بالکل فلاپ ہو چکا ہے۔ اب صبح آتے ہیں، ایک دو کسٹمر ڈیل کرتے ہیں، اپنا جو بچوں کا جو بھی روزگار ہوتا ہے، ایکسپینسو بجلی کے بل وغیرہ یہ سب نکالنا ہمارے لیے انتہائی مشکل ہو چکا ہے۔ حکومت سے یہی مطالبات ہیں کہ سستائی کریں غریب عوام تاکہ بھوکی نہیں مرے بس۔ گارمنٹس مارکیٹوں کے دکانداروں کا حکومت وقت سے مطالبہ ہے کہ فوری طور پر مہنگائی پر کنٹرول کیا جائے، ورنہ کاروبار بند کرنے کی نوبت تک تو پہنچ ہی چکے ہیں۔ کیمرامین انتظار علی کے ساتھ محمد نوید، روز نیوز، حیدرآباد۔ جیکب آباد شہر میں اکثر ٹریفک جام ہونے سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا، تو دوسری جانب کاروبار بھی شدید متاثر ہو رہا ہے۔ شہری کہتے ہیں ٹریفک پولیس اہلکار ڈیوٹی سے اکثر غائب رہتے ہیں۔ تفصیلات دیکھیے زاہد کھرل کی اس رپورٹ میں۔ جیکاباد شہر میں اکثر ٹریفک جام ہونے لگی۔ شہر میں گاڑیوں اور چنچی رکشوں کی بھرمار ہونے سے شہر کے اہم ترین شہروں قائدم روڈ، ٹاور روڈ، جنرل بس اسٹینڈ روڈ سمیت بازاروں اور گلیوں، طارق روڈ، شاہی بازار، صرافہ بازار سمیت دیگر مارکیٹوں میں پورا دن ٹریفک جام ہونے سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ دوسری جانب سے شہریوں کا کاروبار بھی شدید متاثر ہونے لگا۔ ٹریفک پولیس اہلکار ڈیوٹی اکثر غائب ہوتے ہیں، جس پر شہریوں نے روز نیوز سے بات چیت کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہاں پر ٹریفک کا نظام بالکل دھرم بھرم ہے، کیونکہ 4 لاکھ کی آبادی ہے اور اتنے ٹریفک پولیس بھی نہیں ہے جو انہوں کو سنبھال سکے، کیونکہ سارا یہ رکشے اور یہ گدا کھوتے گاڑے انہوں نے سارا نظام دھرم بھرم کر دیا ہے۔ اگر آپ یہاں سے ڈی سی چوک سے ہٹے کے جاؤ گے تو کم سے کم 1 گھنٹہ لگ جائے گا، کیونکہ سارا ڈسٹرب ہے، جتنی بھی ٹریفک ہے وہ ساری ڈسٹرب ہے۔ یہ صرف ہم ایس پی صاحب سے عرض کریں گے، ریکویسٹ کریں گے کہ ٹریفک پولیس کو بڑھایا جائے۔ ٹریفک پولیس اہلکار تو نظر ہی نہیں آ رہے ہیں، بہت ٹریفک جام ہو گیا، آپ دیکھ رہے ہیں دکانوں کا کاروبار متاثر ہو رہا ہے۔ جو بندہ آ رہا ہے گاڑی کھڑی کر کے چلا جا رہا ہے، ہم منع کر رہے ہیں تو وہ ہم سے لڑ رہے ہیں دکان والوں سے، بولے 2 منٹ میں آ رہے ہیں، 2 3 گھنٹے چلے جا رہے ہیں گاڑی کھڑی کر کے۔ مین ڈی سی روڈ ہے، مین ڈی سی کا ہاؤس بھی سامنے، آفس بھی پچھلی طرف ہے، کوئی نظر ہی نہیں، پولیس کا انتظام ہی نہیں ہے، ٹریفک پولیس ظاہر تو نہیں ہے۔ سر دیکھیے ہم صبح سے آئے ہیں ٹیسٹ کے لیے، آئی بھی ہے ٹیسٹ ہے ہماری آج،
تو ٹریفک کا بہت سارا ایشو چل رہا ہے جیکاباد سٹی میں. تو برائے مہربانی ہم گورنمنٹ سے یا ڈی سی جیکاباد سے یا جو ہائر اتھارٹیز ہیں ان سے یہی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ یہ جو مسئلہ ہے, یہ جو عوام کو درپیش آ رہا ہے, برائے مہربانی یہ ان کو حل کریں. ٹریفک کا مسئلہ زیرو ہے. جیکاباد میں ہم لوگوں کو, دکانداروں کو اور کاروباری لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے. جو گراہک مارکیٹ میں آ رہے ہیں وہ انہوں کو تکلیف ہو رہی ہے, معصوم بچے آ رہے ہیں انہوں کو تکلیف آ رہی ہے, لیڈیز آ رہے ہیں اس کو تکلیف ہو رہی ہے. مگر ہمیں کوئی ٹریفک پولیس والا ہے جہاں پورے شہر میں نظر نہیں آئے گا. آپ کو نظر ایک جگہ پہ آئے گا, سارے کٹھے بیٹھے ہوتے ہیں جہاں بڑی بڑی گاڑیوں کو چھوڑ دیتے ہیں. شہریوں کا کہنا ہے کہ جیکاباد میں مختلف علاقوں میں ٹریفک کا مسئلہ جام ہونے سے شہری اور دکاندار سخت پریشان ہیں. انہوں کا مطالبہ ہے کہ DIG لالکان SSP جیکاباد سے نوٹس لے کر ٹریفک کا مسئلہ حل کیا جائے. کیمرہ مین عبدالرحمن گودل کے ساتھ زاہد خان, روز نیوز, جیکاباد. ڈہر کی شہر میں تجاوزات کی بھرمار, چنگچی رکشوں اور ریڑھی بانوں نے ڈیرے جما لیے شہر سے, جس سے شہریوں کو آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا ہے, جبکہ ٹاؤن کمیٹی کا عملہ خواب خرگوش کے مزے لینے میں مصروف ہے. تفصیلات دیکھیے سکندر علی سومرو کی اس رپورٹ میں. شہر میں ناجائز تجاوزات کی بھرمار, جس کے باعث روڈ پر شہریوں کا پیدل چلنا بھی ہوا دشوار. دکانوں کے آگے رکھے ہوئے سامان اور جگہ جگہ پر بے ترتیب دکانوں کے آگے کھڑی ریڑھیوں, روڈ پر لگائے ہوئے ٹھیلوں اور چنگچی رکشوں کے باعث ٹریفک کی روانگی میں شدید مشکلات ہونے لگیں. اسکول اور کالج کی چھٹی کے اوقات میں ٹریفک جام, شہری کئی گھنٹوں تک ٹریفک میں پھنس کر رہ جاتے ہیں. ڈہر کی شہر میں ملت روڈ, ظفر بازار, داد روڈ پر گھنٹوں ٹریفک جام رہنا معمول بن گیا. انتظامیہ خواب خرگوش کے بڑے مزے سے لوٹ رہی ہے. اس حوالے سے شہریوں کا کہنا ہے, ہمارے شہر ڈہر کی میں موٹر سائیکلوں کی, ٹھیلے والوں کی اور انکروچمنٹ والوں کی بہت رش اور راستے بہت تنگ ہیں. مہربانی کر کے اس ہاسپٹل وغیرہ میں پیشنٹ لے آنے جانے میں, ڈلیوری ہاسپٹل ہے یہاں پر, ہارٹ اسپیشلسٹ ڈاکٹر موجود ہیں, یہاں ایمبولینس وغیرہ آنے جانے میں تکلیف ہوتی ہے. شہر سارے میں جو ہے تنگی ہے آنے جانے میں. گزارش ہے کہ بھائی وہ ان راستوں کو صاف ستھرا رکھیں اور ٹھیلے والوں کو ہٹائیں. جو انکریجمنٹ بڑھا ہوا ہے ان کو مکمل اپنی جگہ پر محدود کیا جائے. ہم گزارش یہ کر رہے ہیں کہ مہربانی کریں, یہ جو ہم ہاسپٹل آتے ہیں تو انتظامیہ کو کہتے ہیں کہ یہ راستہ کلیئر ہونا چاہیے. کوئی بھی مریض آتا ہے تو ہم بڑے پریشان ہوتے ہیں, اور ریڑیاں ہو گئی, یہ موٹر سائیکل ہو گیا, جتنا بھی ہے راستہ بالکل بند ہوتا ہے. ہم کہتے ہیں کہ یار مہربانی کرو یہ راستہ کلیئر کریں. ڈہر کی میں راستوں کی تو بہت بڑی بندش ہو چکی ہے. بائکس وغیرہ اور یہ سبزی والی ریڑیاں, چھولے اور یہ اسٹال لگے ہوئے ہیں جو کمپیوٹر والے, سافٹ ویئر والے. مہربانی کر کے اس کو ہٹایا جائے. اور بڑی مشکل ہوتی ہے آنے جانے میں. کوئی ہمارے ساتھ اگر کوئی مریض بھی ہوتا ہے تو راستے بلاک ہوتے ہیں تو مریض زیادہ اس کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے. تو شہریوں کا کہنا ہے کہ ڈہر کی شہر میں ناجائز تجاوزات کے باعث یہاں پر آئے دن ٹریفک کے سنگین مسائل بن چکے ہیں, جس کے باعث یہاں پر شہریوں کا پیدل چلنا بھی بڑا مشکل ہو گیا ہے. شہریوں نے کئی مرتبہ انتظامیہ کو کمپلین بھی کی لیکن کچھ عمل نہ ہو سکا. شہریوں نے مطالبہ کیا ہے DC گوڑ کی ایسی ڈہر کی سے کہ ڈہر کی شہر سے ناجائز تجاوز ختم کیے جائیں تاکہ شہریوں کو مزید مشکلات سے بچ سکیں. کیمرہ مین عبدالصبور کے ساتھ سکندر علی سومرو, روز نیوز ڈہر کی. تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال پیپلا میں گائنیکالوجسٹ کی سیٹ 1 ماہ سے خالی ہے. سیٹ خالی ہونے سے علاج معالجے کی غرض سے آنے والے مریضوں کو ڈاکٹر نہ ہونے کے باعث شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. تفصیلات دیکھیے چودھری آصف آرائی کی اس رپورٹ میں. تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال پیپلا میں 1 ماہ بعد بھی گائنیکالوجسٹ کی تعیناتی نہ ہو سکی. ایڈہاک کی بنیاد پر 2 گائنیکالوجسٹ ڈاکٹر کے آرڈر ہوئے مگر انہوں نے جوائننگ دینے سے معذرت کر لی. تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال پیپلا میں گائنیکالوجسٹ کی 3 سیٹیں سینکشن ہیں اور پچھلے 1 ماہ سے تینوں سیٹیں خالی ہونے سے علاج معالجہ کے لیے آنے والے مریضوں کو مشکلات کا سامنا ہے. لیڈی ڈاکٹر کی تعیناتی پچھلے 1 ماہ سے نہیں ہے, جس سے غریب شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا درپیش ہے. میرا اعلیٰ حکام سے, انتظامیہ سے یہی اپیل ہے کہ جناب کی تعیناتی کی جائے تاکہ غریب آدمیوں کی حق رسی ہو. یہ گائنیکالوجسٹ کوئی نہیں, عذاب تے چڑھی پئی عوام.
बहुत मुश्किल है, चाहे औखे हैं। शहरियों का कहना था कि महंगाई के इस दौर में निजी अस्पतालों से चेकअप करवाना जेबों पर खासा भारी पड़ता है। डॉक्टर की फीस, अल्ट्रासाउंड, टेस्टों और अद्वियात पर इस कदर खर्च आ जाता है कि आम आदमी के लिए उसको बर्दाश्त करना मुश्किल हो जाता है। शहरियों का कहना था कि डिप्टी कमिश्नर मियां वाली और चीफ ऑफिसर महकमा सेहत मियां वाली मामला का नोटिस लें और जब तक एडहाक की बुनियाद पर तैनातियों को यकीनी नहीं बनाया जाता तब तक आर्जी तैनातियों से तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल पिपला में गायनाकोलॉजिस्ट डॉक्टर को तैनात करके इलाका भर के गरीब आवाम को इलाज मुआवजा की बेहतर सहूलियात की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। वाज़ेह रहे कि डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मियांवाली में 4 गायनाकोलॉजिस्ट तैनात हैं। अगर उनमें से किसी एक को भी आर्जी तौर पर तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल पिपला में तैनात कर दिया जाए तो तहसील भर के गरीब आवाम को इलाज मुआवजा की कदर बेहतर सहूलियात मुयस्सर आएंगी। शहरियों का कहना है कि तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल पिपला में गायनाकोलॉजिस्ट की अदम दस्तयाबी से वो मजबूरन निजी अस्पतालों का रुख करने पर मजबूर हैं। शहरियों की तरफ से ये मुतालबा किया जा रहा है इंतजामिया से और आला हुकाम से कि मामला का नोटिस लिया जाए और तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल पिपला में गायनाकोलॉजिस्ट की तैनाती को यकीनी बनाया जाए ताकि गरीब आवाम को इलाज मुआवजा की बेहतर सहूलियात मुयस्सर आ सके। कैमरामैन साजिद रसूल के साथ चौधरी मोहम्मद आसिफ राई, रोज न्यूज, तहसील पिपला, जिला मियांवाली। ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट डॉक्टर गुलाम मुर्तजा अकमल ने कहा है कि पीर महल शहर में होने वाले तरक्याती मंसूबे इल्तवा का शिकार है। महकमे की मुबैना मिली भगत से करप्शन हुई, शहर में सरकारी अराजी पर कब्जा माफिया का राज है। डिप्टी कमिश्नर को आगाह करने के बावजूद कोई कार्रवाई नहीं हो सकी। उनका मजीद क्या कहना था, ये जानते हैं। इसमें बहुत से काम नामुकम्मल पड़े हुए हैं। जो डिपार्टमेंट ने ठेकेदारों से मिलकर मिली भगत से बहुत से कामों से नवाजा उन्हें और ऐसे काम दिए जिनमें जो फर्में इस्तेमाल हुई उनका पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल में नाम ही रजिस्टर्ड नहीं है। दोस्तों को ठेका देने के लिए उन फर्मों का नाम इस्तेमाल किया गया जो बिल्कुल ही बोगस है। और मजे की बात यह है कि उस फर्म को 4 काम दिए गए, इसमें सिर्फ 1 काम मुकम्मल हुआ, बाकी 87 लाख के काम नामुकम्मल पड़े हैं, जिसमें 3 सड़कें नामुकम्मल पड़ी हुई हैं। उन्होंने एप्लीकेशन दी हुई है एंटी करप्शन, पीसी और चीफ सेक्रेटरी और सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट, और उसकी इंक्वायरी भी चल रही है। और इनकी करप्शन का ये डॉक्यूमेंट मेरे पास है, जिस साहब को चाहिए वो इनकी करप्शन का डॉक्यूमेंट मुझसे ले सकता है। अब ये बात है कब्जा माफिया की। पीर महल शहर में, अंदरूनी शहर और पीर महल की पेरिफेरी में कब्जा माफिया ने बुरी तरह अपने पंजे गाड़े हुए हैं। करोड़ों की अराजी पे कब्जा किया जा रहा है और दुख की बात यह है उनको ना डिमोलिश किया जा रहा है, उनको रोका जा रहा है, ना किसी के खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई की जा रही है। अपील है कि खुदारा पीर महल को यतीम ना करें, पीर महल में लाकानूनियत ना होने दें। नाज़रीन, रुख करेंगे साहिवाल का, जहां पर कमिश्नर साहिवाल डिवीजन जावेद अख्तर महमूद ने तहसील ऑफिस साहिवाल की तामीर नौ इमारत का इफ्तिताह कर दिया। तफसीलात बता रहे हैं साहिवाल से अरशद फरीदी अपनी इस रिपोर्ट में। 2 करोड़ 81 लाख रुपए की लागत से असर नौ तामीर होने वाली इमारत में तहसीलदार और रेवन्यू अफसरान के दफातर और अदालतें कायम होंगी, जिससे साइलिन को दरपेश मुश्किलात कम करने में बड़ी मदद मिलेगी। इफ्तिताही तकरीब में एडिशनल कमिश्नर कोऑर्डिनेशन शफीक अहमद डोगर, डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट डॉक्टर सैफुल्ला, एडीसी रेवन्यू तारिक हुसैन भट्टी, एडीसी फाइनेंस यासर फरीद, डिप्टी डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट अजहर नबी दीवान और एसडीओ बिल्डिंग शेख मोहम्मद अफजल ने भी शिरकत की। नई तमीरशुदा इमारत में रिकॉर्ड रूम, दफातर, अदालतें और 4 दीवारी तामीर की गई है, जो 2 साल में मुकम्मल हुई है। कमिश्नर जावेद अख्तर महमूद ने तहसील कम्प्लेक्स की तामीर मुकम्मल होने पर मुसर्रत का इजहार किया और उम्मीद जाहिर की कि इससे साइलिन के रेवन्यू से मुतल्लिक तमाम मसाइल एक ही छत तले हल होंगे, जिससे इनका वक्त और वसाइल की भी बचत होगी। अरशद फरीदी, रोज न्यूज, साहिवाल। थाना एक्साइज मर्दान रीजन ने बड़ी कार्रवाई करते हुए बैनुल-अक़वामी मंशियात स्मगलर से 83 अदद हेरोइन और आइस भरे कैप्सूल बरामद करके मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। डायरेक्टर नारकोटिक्स कंट्रोल इंजीनियर डॉक्टर ईद बादशाह की हिदायत पर सर्कल ऑफिसर सैयद नवीद जमाल की निगरानी में सवात एक्सप्रेस वे पर कामयाब कार्रवाई करते हुए बैनुल-अक़वामी मंशियात स्मगलर को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम के कब्जे से हेरोइन और आइस भरे 83 अदद कैप्सूलर्स बरामद कर लिए गए। मुलजिम मंशियात के कैप्सूल्स सवात से इस्लामाबाद एयरपोर्ट के जरिए कतर स्मगल कर रहा था। मुलजिम के पीछे मुनज्जम ग्रोह सवात, सवाबी, मर्दान और 4 सदा से काम कर रहा है। मजीद तफ्तीश और कानूनी कार्रवाई के लिए थाना एक्साइज मर्दान रीजन में मुकदमा दर्ज कर दिया गया। ग्रोह के दीगर मुलजिमान के खिलाफ मुअस्सर छापे मारे गए हैं और ये सिलसिला उनकी गिरफ्तारी तक जारी रहेगा। रोजनगर से फिल वक्त इतना ही। मजीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए रोज न्यूज।